अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हम आपके लिए एक बहुत ही प्यारा बयान लेकर हाजिर हुए हैं जिसका उन्वान है हजरत उमर फारूक के इंसाफ का वाक़या। दोस्तों, बहुत ही प्यारा बयान है जिसको बयान फरमा रहे हैं कारी हनी मुल्तानी साहब। तो आइए चलते हैं बयान की बच्चे तरफ। दौड़े दौड़ लो भी काम बन गया। जिस काम के लिए हमने भेजा था वो काम बन गया। नौजुबिल्लाह नबी को शहीद कर दिया गया। सामने आए फारूक आजम फरमाने लगे, आओ जिसने अपने बच्चे यतीम कराने हो वो मुकाबले में आ जाए, जिसने अपनी बीवी का सुहाग उजाड़ना हो सामने आओ। वो दिन गए जब तुम मेरे महबूब को तंग किया करते थे। अब उंगली का इशारा करोगे मैं उंगली को काट के रख दूंगा। आंख का इशारा करोगे अपने महबूब की हिमायत में तुम्हारी आंख निकाल के फेंक दूंगा। बेशक बेशक। खत्ताब के बेटे, तुझे तो हमने सर लेने के लिए भेजा था। कहने लगा ऐसा ही सौदा हुआ करता है, सर लेने आया था मगर सर दे बैठा हूं। सर दे बैठा हूं। अब तो यही हालत ये रहेगी, मेरा सर हो तेरा दर हो, तेरा दर हो मेरा सर हो, मेरा दिल हो तेरा घर हो। तमन्ना मुख्तसर सी है मगर तमहीद कुलानी। फारूक आजम मुसलमान हो गए, कुरैश सारे मायूस हो गए। लो भी अब खैर नहीं, अब मामला बिगड़ गया। परवरदिगार आलम ने वो शान बख्शी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, उमर जिस गली से तू निकल जाए, जिस बाजार से तू निकल जाए, उस बाजार में शैतान दाखिल होने की जुर्रत नहीं करता। और यूं फरमाया, अगर मेरे बाद नबूवत का दरवाजा खुला होता और खत्मे नबूवत का ताज मेरे सर पे ना होता तो मेरे बाद तुझे नबी बनाया जाता। और फिर सैयदा हफ्सा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फारूक आजम की बेटी है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की घरवाली है। फारूक आजम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ससुर हैं। क्या नजारे आए होंगे जिस वक्त फारूक आजम के दरवाजे पे काली कमली वाले दूल्हा बनकर आए। जिसका दामाद इमामुल अंबिया हो, क्या कहना उसकी अजमतों का। और फिर तमाम सहाबा किराम में जलीलुल कदर मर्तबा, बेशक बेशक अजीम मर्तबा, इस तरह से जिंदगी गुजारी। एक यहूदी और एक मुनाफिक मुसलमान के दरमियान झगड़ा हुआ तलवार पे। वो कहता था मेरी है, मुसलमान तो नहीं था, मुनाफिक था, वो कहता था मेरी है। जनाब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फैसला फरमाया कि यहूदी की तलवार है, तेरे पास शाहिद नहीं, गवाह नहीं। मुनाफिक जानता था कि फारूक आजम तेज मिजाज आदमी है। फारूक आजम के पास आया और कहने लगा कि मेरा और इस यहूदी का झगड़ा है, फैसला करें आप। तलवार पे झगड़ा है हमारा, ये कहता मेरी है और मैं कहता हूं मेरी है। यहूदी ने चुपके से कहा कि जी हाँ आप फैसला कर दें। पहले मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फैसला फरमाया। हज़रत उमर ने पूछा, हुजूर ने फैसला कर दिया? कि जी हाँ, हुजूर ने मेरे हक में फैसला किया। यहूदी कहने लगा, लगते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। उस मुनाफिक से पूछा, क्यों बे तू क्यों आया यहाँ? कहने लगा जी मैं तो आपसे फैसला कराऊंगा। उन्होंने तो अपने आदमी की भी पासदारी नहीं की। देखो ना, ये तो यहूदी है, काफिर है, इसको तलवार दे दी कि अच्छा तू हुजूर के बाद मुझसे फैसला कराने आया है? कि जी हाँ मैं तो आपसे कराऊंगा। देखो ना आप कितने गैरत वाले आदमी हैं। कि अच्छा अच्छा माशाअल्लाह, तशरीफ रखो, अभी फैसला कर देता हूं। मुनाफिक ने समझा कोई रजिस्टर उठाने गए हैं। फारूक आजम अंदर से तलवार ले आए और तलवार लाते ही मुनाफिक की गर्दन पे मारी, उड़ा के रख दी। फरमाया जो मेरे आका का फैसला नहीं मानता, मेरे पास दोबारा फैसला कराने आएगा, उसके लिए मेरे पास ये फैसला है। उड़ा दी।
मेरे तेरे वर्गा होंदा ना ओशी बेशक जेड़ा बेशक कुछ आदा अपनी जुबान गंदी करेंदा पे तो को क्या साहब रसूल को तबर्रा करे अपनी जुबान गंदा करदा खड़ा अपनी जुबान बकदा पे तेरा क्या बिगड़दा है और मैं आदा तेरी धी को मंदा कड्ढे वाल अपनी जुबान गंदी करदा है तेनू गैरत दा जोश क्यों आंदा है तुझे बहन की गाली दे फिर भी तो जुबान गंदी है तुझे बेटी की गाली दे दे फिर भी तो जुबान गंदी है तुझे माँ की गाली निकाल दे फिर भी जुबान गंदी है तू कत्ल कर देता है कत्ल हो जाता है होश खो बैठता गैरत का मारा और रब्बे दुल जलाल की कसम मेरी तुम्हारी करोड़ों बेटियों की आबरू कुर्बान कर दो सैयदा आयशा सिद्दीका के जूते मुबारक पे क्यों गाली दे कोई बेशक किसी को? बेशक कहां से जुर्रत आ गई क्यों जुर्रत करता है कोई किसी सहाबी को या किसी सहाबिया को गाली देने की वो मजहब किस काम का जिसमें गालियां दी जाए वो मजहब है कोई वो इबादत है कोई जिसमें गाली हो सबको सितम हो तबर्रा हो आज अगर किसी मुगलिया खानदान के फर्जंद की हुकूमत होती हम फिर देखते कि कौन है अमीर मुआविया को सबको सितम करने वाला और कौन है अम्मा ऐशा को भोंकने वाला और मेरा ईमान है मैं ये जोश दिलाने के लिए नहीं कहता मेरा ईमान है जिस कान ने सहाबा किराम का तबर्रा सुना या अपनी अम्मा की शान में गुस्ताखी सुनी जब तू 50,000 साल का प्यासा होगा तेरी आंख ने पानी नहीं देखा होगा न नदी न नाला न चश्मा न कुआं न समंदर न दरिया सवा नेज़े पे सूरज होगा और 50,000 साल का एक दिन गुजरेगा और जब तू काली कमली वाले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में हौज़े कौसर पे जाएगा मेरा ईमान है अम्मा ऐसा तेरा दामन पकड़कर झटक के पूछेंगी बेटा तू ही था जो मेरी शान में गालियां सुना करता था तमाशा नहीं है दीन है दीन सैयदना फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उन अजीम हस्तियों में से हैं जिन्होंने अपने दौरे खिलाफत में इस्लाम के नाम पर 18,000 शहर फतह किए 18,000 शहर फतह किए कोई माई का लाल ऐसा काम कयामत तो आ सकती है मगर फारूक आजम की तरह तू फतह तो करके दिखाए बेशक बेशक जिन लोगों ने फारूक आजम का की शक्ल देखकर बैतुल मुकद्दस की चाबियां हवाले की थी जब लोगों ने फारूक आजम को गालियां देनी शुरू की अल्लाह पाक ने तुमसे क़िबला अव्वल छीन लिया जाओ तुम इस काबिल ही नहीं जिसके चेहरे की बरकत से तुम्हें बैतुल मुकद्दस मिला था उसको बकवास कर रहे हो जाओ अब बैतुल मुकद्दस मैं यहूदियों को तो दे सकता हूं मगर गालियां देने वालों को नहीं दूंगा बड़ी अजमत के मालिक है सैयदना फारूक आजम रज़ी अल्लाह ताला जिन्होंने अपने दौरे खिलाफत में वो अदल किया अब वो मुनाफिक की गर्दन जो उड़ा दी ना मुनाफिक तो बेशुमार थे ऊपर से मुसलमान बने हुए थे अंदर से पक्के यहूदी सुभान अल्लाह हाय हाय देखो बिल्कुल बेगुनाह अपने दरवाजे पे अरे भाई इकराम करना चाहिए था कलमा गो को कत्ल मार कर दिया हाय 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 सारे इकट्ठे होके और दरबार रिसालत में गए दरबार रिसालत में गए हाय मर गए हाय मर गए हाय हाय हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा क्या हुआ अजी बस वो तुम्हारा है ना वो कौन अजी वो बड़ा आपने बड़ा बना रखा है ना उसे कौन अजी वो है ना जिसको फारूक आजम कहते हैं उमर हाँ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हाँ हाँ क्या बात है बिल्कुल बेगुनाह बेकसूर बेखता बड़ा नेक आदमी हाजी गाजी नवाजी तलवार मारी गर्दन उड़ा दी मुसलमान की हाँ यही तो दुख हुआ मुसलमान को मार दिया बदला दिलवाओ जल्दी करो
انہوں نے سوچا چلو ہمارا تو ایک کمینہ گیا پر بدلے میں فاروق اعظم کو قتل کریں گے. امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فاروق اعظم کو بلا بھیجا. بلا کے فرمایا اے فاروق یہ کیا بات کہہ رہے ہیں؟ کہتے ہیں ایک مسلمان کو آپ نے قتل کر دیا بغیر کسی وجہ کے. فاروق اعظم پریشان ہوئے میں اب کیا کروں. ادھر سے جبریل امین قرآن لے کر آ گیا. فلا وربک. بے شک بے شک. لوگوں وہ کتنی بڑی شان کے مالک ہوں گے جن کی ضرورتوں کے مطابق قرآن اترا. فلا وربک اے میرے محبوب تیرے رب کی قسم, مجھے اپنی قدرت کاملہ کی قسم, مجھے اپنی الوہیت کی قسم, مجھے اپنے جلال کی قسم, مجھے اپنی پروردگاری کی قسم, لا یؤمنون. اس وقت تک کوئی مسلمان ہو ہی نہیں سکتا, مسلمان بن ہی نہیں سکتا حتی یحکموک فیما شجر بینہم. اور میرے محبوب جو تیرے فیصلے کو پلٹ دے, جو تیرا فیصلہ نہ مانے وہ مسلمان کہے گا. میں خدا قسم کھاتا ہوں فاروق نے مسلمان نہیں مارا بلکہ یہودی منافق مارا ہے. بے شک بے شک. جب قرآن کریم آ گیا بڑے بھاگے وہاں سے کپڑے جھاڑتے ہوئے کہنے لگے توبہ توبہ, اس کی تو آسمانوں تک بات جاتی ہے, آسمانوں تک. وہ فاروق بیت اللہ میں مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرمائے. عرض کیا میرے آقا میرا دل چاہتا ہے کہ مقام ابراہیم پہ 2 رکعات پڑھا کروں. فرمانے لگے عمر اللہ کے امر کے بغیر میں تو سانس نہیں لیتا. اسی وقت قرآن کریم آ گیا واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی. 17 مقام ایسے ہیں, یاد کر لیا کرو کوئی بات. ویسے تو تمہارے بڑے یاد رہتے ہیں میرے بینک میں کتنے ہیں, فلاں سے کتنے لینے ہیں, مسئلے یاد نہیں رہتے. 17 مقام ایسے ہیں جو فاروق اعظم نے فرش بے پہ شک چاہا, بے شک. میرے اللہ نے عرش پہ وہی چاہا. فاروق کی تمنا کے مطابق قرآن اترا. پردے کے مسئلے میں, بدر کے قیدیوں کے مسئلے میں, مقام ابراہیم پر نماز کے مسئلے میں, منافق کے قتل کے مسئلے میں, کتنی مقامات آتے ہیں قرآن کریم میں جو فاروق اعظم نے خدا کی زمین پہ چاہا, اللہ نے اسی کو پسند کر کے عرش پہ چاہا. اتنا بڑا آدمی ہے جس کی چاہت عرش والے سے مل جائے. اور پھر ساری زندگی انصاف کیا, اس قسم کا عدل کیا, اس قسم کا انصاف کیا کہ دنیا شاہد ہے. اولاد کی تربیت کی ہے, اپنی اولاد کو سنبھالا ہے. حکومت ہے فاروق اعظم کی رضی اللہ تعالی عنہ. چھوٹا سا آپ کا پوتا کھڑا ہے ابو موسیٰ اشعری دوستو قاری صاحب کے آپ کو بیان اچھے لگتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور صحابی کریں. ہے. اس نے بیت المال میں یعنی سٹور میں خزانے والے کمرے میں جھاڑو دی. وہاں سے 1 درہم ملا مٹی میں سے, کوڑے کباڑ میں سے چونی مل گئی. ابو موسیٰ اشعری نے فاروق اعظم کا ننھا سا چھوٹا سا پوتا کھڑا ہوا تھا اس کے ہاتھ پہ رکھ دیا. بچہ ہے, کوئی شے لے لے گا, کوئی مالک تو نہیں اس کا, یہ تو گرا پڑا ملا ہے, کوڑے کرکٹ میں سے ملا ہے, اس کمرے میں سے ملا جہاں مسلمانوں کا خزانہ ہوتا تھا. پوتا دادا کے پاس چلا گیا. فاروق اعظم نے جب بات کی تو پتا چلا بچے کے کچھ منہ میں ہے. فرمایا بیٹا منہ میں کیا ہے؟ عرض کیا دادا جان پیسہ ہے. کہاں سے آ گیا؟ ابو موسیٰ اشعری نے دیا. نکال کے دیکھا تو 1 درہم. خوش نہیں ہوئے, میرے پوتے کے ساتھ محبت کی ہے, خوش نہیں ہوئے. بلایا ابو موسیٰ اشعری کو اور فرمایا ابو موسیٰ اس اللہ کی دھرتی پہ آسمان کے نیچے تجھے میری اولاد سے زیادہ کوئی ذلیل نظر نہیں آیا. قوم کا پیسہ بغیر تقسیم
तकसीम हुआ पैसा, बैतुल माल का टका तूने मेरे बच्चे को क्यों दिया? मार मार कर तेरा चेहरा बिगाड़ दो। यूं तरबियत की है फारूक आजम ने अपनी औलाद की। आज हम गड़प सड़प मिल जाए सही औलाद का खाता पूरा ही पूरा करना। फिर वो फारूक जिसका आखिरी वक्त आया तो नमाज में, कोई एक्सीडेंट में मरेगा, कोई ऑपरेशन रूम में मरेगा, कोई बीवी बच्चों के सामने तड़प तड़प के मरेगा। फारूक आजम को छुरा मारा गया फजर की नमाज में, बेहोश होकर गिर पड़े। बेशक बेशक। इसके बाद अपने लख्ते जिगर हजरत अब्दुल्ला को बुलवाया रज़ी अल्लाह ताला और फरमाया बेटा जा सैयदा आयशा सिद्दीका के पास चला जा और जाकर मेरे लिए एक भीख मांग ला। और जाकर के भीख मांग। आयशा सिद्दीका माल कहाँ है? उस हुजरे की जिस हुजरे में मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दफन है, अबू बकर सिद्दीक दफन है, एक कब्र की जगह है। आयशा सिद्दीका से जाकर मेरे लिए भीख मांग के आ और जाके यूं कहना है छुपाए मुँह कफन में आज उमर और सवाली आपसे है सरबसर, इसको बस लिल्लाह इजाजत दीजिए ताकि कदमों में नबी के जा बिछे। इजाजत दे दो अल्लाह वास्ते भीख मांगता हूं। और आज मेरी ये हालत है, पेश ये मौला का है इतना ख्याल और कांपता है उम्र का बस बाल बाल। रो रहे हैं फारूक आजम, फरमाते हैं देखिए आज जाला उसकी हुजूर कैसे आवे पेश वो रब्बे गुफूर। न मालूम क्या बनेगी। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अम्मा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला की खिदमत में गए, कब्र की जगह मांगी। अब्बा जान ने भीख मांग रहे हैं। फरमाने लगी मैंने अपने लिए रखी थी, मुझे इसके बदले में क़यामत तो आ सकती है मगर ऐसी जगह न मिलेगी। वाह आयशा सिद्दीका, तुमने अच्छा सदका किया, तारीख को शर्मिंदा कर दिया। अरे 4 पैसे अल्लाह ना उन पे दोगे तुम्हें उम्मीद और मिल जाएंगे, कपड़ा दोगे तुम्हें उम्मीद और मिल जाएगा, खाना दोगे तुम्हें उम्मीद और मिल जाएगा, मकान दुकान दोगे तुम्हें और मिल जाएंगे। लेकिन आयशा सिद्दीका जानती है ना और नबी आए ना ऐसा हुजरा बने। ये तो जन्नत का टुकड़ा है। आयशा सिद्दीका को पता है कि ये वो जमीन है, जमीन के वो दर्रे जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म अक़दस को लगे हुए हैं, उनका दर्जा अर्श अजीम से बुलंद है। मगर अम्मा आयशा फरमाती है रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कि कोई और होता तो मैं इनकार कर देती, फारूक को इनकार करते शर्म आती है। मेरे महबूब ने अल्लाह से मांग के लिया था, जाओ मेरा अल्लाह मालिक है, मैंने दे दी। जब वापिस आए हजरत अब्दुल्ला बिन उमर, अदब देखो, फरमाया मुझे उठा के बिठाओ। अम्मा आयशा का जवाब लेट कर सुनना बेअदबी समझता हूं। उठा के बिठाया, बताया कि इजाजत मिल गई। रोने लगे। इंसाफ का दम भरने वालों, अदल का नाम लेने वालों, आओ फारूक का आखिरी इंसाफ देखो, आखिरी। बेशक बेशक। यूं फरमाया अभी मुझे सांस आ जा रहे हैं,
جب میری روح پرواز کر جائے، جب میرا دم نکل جائے، مجھے غسل دے کر فارغ ہو جاؤ، جنازے کی تیار کر چکو، جب میرا منہ کفن میں چھپا سکو اور چھپا چکو، میرا جنازہ اٹھا کر اما عائشہ صدیقہ کے دروازے پہ لے جانا۔ کیوں؟ کیا کریں گے وہاں لے جا کر؟ فرمایا قیامت تک کے آنے والے لوگ یوں نہ کہیں زبردستی لے لی ہوگی، ورنہ ایسی جگہ کون دیا کرتا ہے؟ بے شک بے شک۔ حکمران جو تھا 22 لاکھ مربع میل کا حکمران جو ہے، بادشاہ جو ہے 18,000 شہروں کا فاتح جو ہے، او میاں دبا کے لے لیا ہوگا، کون ایسی جگہ قبر کی جگہ دیا کرتا ہے؟ فرمایا جب میں نہ بول سکوں، میں خاموش ہو جاؤں ہمیشہ کے لیے، میری حکومت نہ رہے، میرا اقتدار نہ رہے، میری حکمرانی نہ رہے، منہ کفن میں چھپا ہوا ہو، اما عائشہ صدیقہ کے دروازے پہ رکھ دینا، پھر اجازت مانگنا کہ آج اجازت پھر دو، اگر اجازت دے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کے برابر دفن کرنا، اگر اس وقت اجازت نہ دے تو جنت البقیع میں دفن کر دینا۔ کتنا بڑا انصاف ہے اور کس قدر خدا کا خوف ہے۔ فرمایا اگر وہ تم نے ایسا نہ کیا، قیامت میں ڈر ہے کہیں شرمندہ نہ ہو جائے۔ جس نے ساری رات لوگوں کی چوکیداری کی، پہرے داری کی، جو اپنی پیٹھ پہ اٹھا کر آٹے اور کھجوروں کی بوریاں اگر غربا کو لا کے دیتا تھا، جو یتیموں اور محتاج اور غریبوں کا کھانا پکایا کرتا تھا، جو فاروق اعظم کا انتقال ہوا، مدینے کے یتیم روئے، مدینے کے بیوائیں روئی، محتاج روئے، اب کون ہماری خبر گیری کیا کرے گا؟ تو یکم محرم الحرام فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کا دن ہے۔ افسوس یہ ہے کہ ہمیں پتہ ہی نہیں کون شہید ہوا، کون عام موت مرا ہے۔ عثمان ذی النورین شہید مدینہ ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، فاروق اعظم شہید مدینہ ہے، بلکہ شہید مسجد نبوی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے محراب پہ، حضور کے مصلی پہ کھڑے ہوئے فاروق اعظم کو چھرے مارے گئے۔ اور پھر اس سے بڑھ کر کیا پیار ہوگا؟ تم سارے قرآن کو ٹھیک ہے یاد رکھو، حدیثوں کو یاد رکھو، تاریخی واقعات کو یاد رکھو، اور جسے شک ہو، جسے یقین نہ ہو، وہ آج مدینے چلا جائے اور جا کے پوچھو کالی کملی والے یہ تیری بائیں طرف کون سویا ہوا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاکذا نبعث یوم القیامہ، ہم قیام ایک ہاتھ میں ہاتھ صدیق اکبر کا تھا اور ایک ہاتھ میں ہاتھ فاروق اعظم کا تھا۔ یوں فرمایا جب میں قیامت میں اٹھوں گا ان دونوں ساتھیوں کے ہاتھ میرے ہاتھ میں ہوں گے، ہاکذا نبعث یوم القیامہ او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو بھائی تمام صحابہ کرام کے خادم بنو، سارے صحابہ پکے سچے، اہل بیت سچے، تمام کے تمام جلیل القدر لوگوں میں سے ہیں، کسی کی برائی نہ کرو۔ انشاءاللہ زندہ رہے اگلے جمعے امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت بیان ہوگی۔ باقی ان دنوں میں لوگوں میں دستور ہے، رواج ہے، شہادت نامے غلط کتابیں چھپی ہوئی ہیں، جنگ نامے پڑھنے کا، جنگ زیتون پڑھنے کا، اور غلط روایات قسم کی باتیں سننے کا۔ آپ کو بیان اچھے لگتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ ہماری دوسرے تیسرے سال کی کیسٹیں ہیں شہادت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، یہاں میرے لڑکا باہر طیب دروازے پہ لیے بیٹھا ہے، میں نے خود منگائی ہیں تاکہ عورتیں سنیں، مرد سنیں، پڑوسنے سنیں، آپ سنیں، گھر والے سنیں، اور اہل بیت کی محبت سے واقف ہوں، ان کی عظمت سے واقف ہوں، ان کے طریقہ کار سے واقف ہوں۔ تو اس تمام چیزوں کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے جہاں آپ اپنے گھر کی ہر چیز کو خریدتے ہیں کہ اس کے بغیر گزارا نہیں، اس کے بغیر گزارا نہیں، میں یہ بھی کہتا ہوں کہ اہل بیت کی محبت کے بغیر بھی گزارا ہے، اہل بیت کی محبت کے بغیر بھی گزارا نہیں۔ کیوں؟ اس لیے کتنی بڑی شان ہوگی اس جوان کی جو حضور کے کندھے پہ بیٹھ کے کھیلا کرتا تھا۔ ایک بات عرض کر دوں، آخری معمولی چھوٹی سی بات ہے، یہاں کندھے پہ سیدنا امام حسین بیٹھے ہیں سب کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور حضور اپنے کندھے پہ اٹھا کر مدینے کی گلی میں تشریف لے آئے۔ بے شک بے شک۔ تو فاروق اعظم نے فرمایا سبحان اللہ، کتنی شاندار سواری ہے، کتنی شاندار سواری ہے۔ تو حضور نے فرمایا اے عمر، یوں بھی کہو نا کہ کتنا شاندار سوار
बेहतरीन है। तो केसट में आपको सब कुछ मिलेगा और मैं इंदज में इंशाअल्लाह बताऊंगा कि हुसैन के कान में अजान किसने दी, हुसैन की हालत में घुट्टी किसने डाली, हुसैन खेलता कहाँ था, हुसैन की जिंदगी किस। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का बयान आपको पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कर ले। दोस्तों अगली वीडियो में आपको फिर मिलते हैं, जब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम, खुदा हाफिज। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसा लगा आपको हमारा बयान? अगर आपको हमारा बयान अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और दूसरों तक इसे शेयर जरूर करें।